अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। रब्बिश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़िहना फ़िद्दीन आमीन। प्यारे बच्चों, हम अरबी ग्रामर की बुनियादी सलाहत आजकल पढ़ रहे हैं, यानी अरबी ग्रामर की बेसिक टर्मिनोलॉजीज। इसमें हमने सबसे पहले हरकत पढ़ी, यानी ज़बर ज़ेर पेश में से हर एक को हरकत कहते हैं और इन तीनों को हरकाते सलासा कहते हैं। ज़बर को अरबी में फ़तहा, ज़ेर को कसरा और पेश को ज़म्मा कहा जाता है। जिस हर्फ पर कोई हरकत हो, यानी ज़बर ज़ेर या पेश हो, वो हर्फ मुतहरिक कहलाता है। मसलन कुतिबा में काफ ता बा तीनों मुतहरिक हैं क्योंकि तीनों के ऊपर हरकत है। सुकून या जज़म ये हर्फ के ऊपर होती है, छोटी सी दाल की शक्ल में होती है और इसकी अपनी कोई आवाज नहीं होती, ना ज़बर वाली, ना ज़ेर वाली, ना पेश वाली, बल्कि जिस हर्फ पर जज़म हो वो अपने से पहले हरकत वाले हर्फ के साथ मिलाकर पढ़ा जाता है। और जिस हर्फ के ऊपर जज़म हो, ये छोटी सी दाल हो, सुकून भी से कह सकते हैं, जिस हर्फ पर सुकून हो वो साकिन या मजज़ूम कहलाता है। फिर हमने तनवीन के बारे में पढ़ा था। दो ज़बर, दो ज़ेर और दो पेश में से हर एक को तनवीन कहते हैं और तनवीन की अदायगी नून की आवाज़ पैदा करती है, इसलिए इसे नून तनवीन भी कहते हैं। जैसे हमज़ा दो ज़बर अन, हमज़ा दो पेश उन, हमज़ा दो ज़ेर इन। और जिस हर्फ पर तनवीन हो वो मुनव्वन कहलाता है। फिर हमने मुशद्दद के बारे में पढ़ा था। तीन दंदाने की शक्ल की लामत होती है और मुशद्दद हर्फ दो दफ़ा पढ़ा जाता है। जिस हर्फ के ऊपर तशदीद हो वो दो दफ़ा पढ़ा जाता है। जैसे मुसल्लमतुन, इसमें एक लाम छुपी हुई है और दूसरी लाम के ऊपर ज़बर है जो कि हमें नज़र आ रहा है, तो इस साकिन जज़म वाली लाम को उससे पहले सीन पर ज़बर है उससे मिलाकर पढ़ेंगे, तो ये बनेगा मीम पेश मू, सीन ज़बर लाम सल, लाम ज़बर लाम, मुसल्लमतुन। उसके बाद हमने लाम तारीफ पढ़ा था। आम इसम को, जिसे इसम नकिरा कहा जाता है, उसको ख़ास इसम यानी इसम मारिफा बनाने के लिए इसम के शुरू में अल लगा दिया जाता है। जैसे किताबुन, आम किताब, अल किताब, इससे मुराद है ख़ास किताब यानी कुरान करीम। आज इंशाल्लाह हम वाहिद, तस्निया और जमा के बारे में पढ़ेंगे। मुज़क्कर, मुअन्नस और मुतकल्लम, हाजिर, मुखातिब, फिर गायब और इसम जमा के बारे में भी जानेंगे। तमाम ज़बानों में जब अदद की गिनती की जाती है तो उसकी दो इकसाम होती हैं, यानी जब काउंटिंग की जाती है किसी भी चीज़ की तो वो चीज़ या तो वाहिद होती है या जमा। एक होगी तो उसे वाहिद और इंग्लिश में सिंगुलर कहेंगे, और एक से ज़्यादा होगी तो उसे जमा उर्दू में और इंग्लिश में प्लूरल कहेंगे। लेकिन अरबी ज़ुबान में अदद की तीन अक़साम होती हैं। एक के लिए आता है वाहिद, इसे मुफ़रद भी कहा जाता है। मसलन किताबुन, एक किताब। रजुलुन, एक मर्द। फिर तस्निया होता है। अरबी में हमने बात की ना कि अदद की तीन अक़साम होती हैं, तीन किस्में होती हैं, वाहिद, तस्निया और जमा। तस्निया आता है
دو چیزوں کے لیے یا دو اشخاص یعنی دو لوگوں کے لیے، یعنی وہ اسم جو دو اشخاص یا دو چیزوں کو ظاہر کرے تثنیہ کہلاتا ہے۔ مثلا ایک مرد کے لیے تھا رجلن، دو مردوں کے لیے آئے گا رجلانی۔ اسی طرح مسلماتانی، دو مسلمان عورتیں، مسلماتانی، ان کو بنانے کا طریقہ ہم انشاءاللہ بعد میں سیکھیں گے۔ تثنیہ کو مثنیٰ بھی کہا جاتا ہے۔ اگر کہیں مثنیٰ کا استعمال ہو تو آپ سمجھ جائیے گا کہ اس سے مراد تثنیہ ہے، یعنی دو چیزوں کا ذکر ہو رہا ہے یا دو انسانوں کا، دو جانداروں کا، جو بھی چیز ہے وہ دو ہیں۔ پھر ہے جمع، یہ وہ اسم ہے جو دو سے زیادہ چیزوں یا اشخاص کو، لوگوں کو ظاہر کرتا ہے۔ مثلا مسلماتن، اس کے معنی ہے زیادہ عورتیں، یعنی دو سے زیادہ عورتیں ہوں تو ہم کیا کہیں گے؟ مسلماتن۔ اسی طرح زیادہ مرد ہوں تو آئے گا رجالن، رجالن، اس کے معنی ہے دو سے زیادہ مرد۔ مذکر، نر کو یعنی میل کو مذکر کہا جاتا ہے عربی گرامر میں، اور مونس کو، فیمیل کو یعنی مادہ کو مونس کہا جاتا ہے۔ متکلم، بات کرنے والے کو متکلم کہا جاتا ہے۔ جب کوئی اپنی بات کر رہا ہو تو ہم اس کو متکلم کہیں گے، یعنی کلام کرنے والا۔ حاضر یا مخاطب، جس سے بات کی جا رہی ہو، جس کو مخاطب کیا جا رہا ہو، جو سامنے بیٹھا ہو، اسے حاضر یا مخاطب کہتے ہیں۔ یعنی جب بھی کوئی بات اس طرح سے ہوگی کہ اس میں ہم تم کا استعمال کریں گے تو اس کا مطلب ہے وہ سامنے ہے، وہ حاضر یا مخاطب کہلائے گا۔ پھر ہے غائب، وہ شخص جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہو حاضر نہ ہو، جب ہم وہ کا استعمال کریں گے تو وہ شخص حاضر تو نہیں ہوگا۔ حاضر کے لیے تو ہم تم کہتے ہیں کہ تم میرے پاس آؤ یا تم بیٹھو یا تم کیا کر رہے ہو، اس کا مطلب ہے وہ حاضر ہے، مخاطب ہے۔ غائب کا مطلب ہے وہ موجود نہیں ہے، جیسے ہم کہیں علی جا رہا تھا یا جا رہا ہے یا جائے گا، تو وہ موجود تو نہیں ہے نا، اسے ہم غائب کہیں گے۔ یعنی وہ شخص جس کے بارے میں بات کی جا رہی ہو حاضر نہ ہو تو ہم غائب کا لفظ استعمال کرتے ہیں عربی گرامر میں۔ پھر ہے اسم جمع، وہ لفظ جو دیکھنے میں تو واحد یعنی ایک لگے، واحد ہو، مگر ایک جماعت کے لیے استعمال ہو رہا ہو۔ مثلا قوم، قوم یا ایک قوم بھی کہا جاتا ہے۔ بظاہر تو ایک قوم کہا جا رہا ہے نا، لیکن قوم ایک انسان سے نہیں بنتی، بہت سارے لوگ اس میں ہوتے ہیں، تو یہ اسم جمع کہلائے گا، یعنی وہ لفظ جو دیکھنے میں واحد لگے مگر زیادہ لوگوں کے لیے، زیادہ چیزوں کے لیے استعمال ہو رہا ہو۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ہم حروف علت، حروف صحیح، ثلاثی مجرد پر انشاءاللہ بات کریں گے۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔